मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, अगर सारी ज़िंदगी आपने दर दर की ठोकरें खाई हैं, एक एक रुपए के लिए इस वक्त हाथ पे हाथ रख के बैठे हुए हो, तो गौसे पाक का ये वजीफ़ा या रब्बना, जिसके बारे में गौसे पाक ने अल्लाह की कसम खा के अपनी किताब में लिखा कि या रब्बना, और साथ में एक जुमला 11 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये तंगदस्ती का धब्बा, ये बीमारी का धब्बा तुम्हारी ज़िंदगी में ना रहेगा। गौसे पाक का ऐसा वजीफ़ा मेरे दोस्तों, जिसे पढ़ते ही फ़कीर भी बादशाह बन जाए, मांगने वाले भी बांटने वाले हाथ बन जाए। मैं आपको कोई झूठी बात या झूठे दिलासे नहीं दे रहा। मैं आज आपको वो अमल दूंगा जिसे पढ़ते ही सिर्फ 11 मिनट में बेरे पार, 11 मिनट में बड़े से बड़ा कर्जा दूर, 11 मिनट में फ़कीर बादशाह बन जाते हैं। पहले इस अमल को सुन लो मेरे गरीबों, खुदा का वास्ता, ऐसा अमल तुम्हें अपनी ज़िंदगी में ना मिलेगा। आपने सबसे पहले नंबर पर तन्हाई में बैठ कर देखें, आपने या रब्बना के साथ ऐसा जुमला, ऐसी तस्बीह, ऐसा राज, ऐसा मेरे दोस्तों वजीफ़ा जिसे पढ़ते ही गुर्बत और गरीबी की चीखें निकलती हैं। देखें, इस अमल की सबसे बड़ी ख़ास बात यह है कि सिर्फ 11 मिनट में, यानी यहाँ अमल पड़े यहाँ दौलत की बारिश, यहाँ अमल पड़े यहाँ बीमारी दूर, बद नज़र दूर, जादू ख़त्म, बीमारी ख़त्म, गरीबी ख़त्म, बंदिशें ख़त्म, हर वो मुसीबत, वो परेशानी, अगर जालिम कोई जुल्म करता है वो ख़त्म, रूठा महबूब कदमों में, कर्ज़े ख़त्म, गरीबी ख़त्म, दुनिया की तमाम मुश्किलें ख़त्म। अभी पढ़ो, अभी दौलत के ढेर। दुनिया का सबसे ताकतवर वजीफ़ा अब आपने सबसे पहले नंबर पर देखें जो वजीफ़ा पढ़ना है, ये वजीफ़ा या रब्बना का। देखें, या रब्बना को आपने हज़ारों लाखों बार पढ़ा होगा। कोई आपको कहता है तू या रब्बना ऐसे पढ़, वैसे पढ़, ये कर, वो कर, तेरे काम बन जाएंगे। आप लोग दुनिया की बातों में आके तरह तरह के वजीफ़े पढ़ते हैं, लेकिन मुझे ईमानदारी से बताएं, क्या आज तक आपके हालात बदले? क्या आज तक आपकी गुर्बत और गरीबी दूर हुई? नहीं हुई ना? तो आज इस टाम के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूं कि सिर्फ 11 बार या रब्बाना के साथ एक जुमला पढ़ें, फिर इसके बाद आपकी ज़िंदगी में ना गरीबी होगी, ना बीमारी, ना बेऔलादी। अब आपने तन्हाई में बैठ कर देखे, मैं अब आपको अमल समझाने लगा हूँ। आप दुनिया में कहीं भी हैं, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, कहीं भी हैं, मेरी ये वीडियो आपके सामने आएगी। ये अल्लाह की तरफ से तोहफा है। इस वीडियो को मामूली ना समझना, ये नसीब के बंद दरवाज़ों को खोल देगी। ये ऐसी तुम्हारी तकदीर बदलेगी कि जो लोग कहते हैं ना कि मैंने हर तरह की कोशिश कर ली, मैंने हर तरह का वजीफ़ा पढ़ लिया, लेकिन मेरे हालात नहीं बदलते, तो आज मैं इस टाम के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ। अल्लाह की कसम, ये वजीफ़ा सच्चा है। अल्लाह की कसम, इस जैसा वजीफ़ा तुम्हें अपनी ज़िंदगी में ना मिलेगा। अब आपने सबसे पहले नंबर वाले वजीफ़े को सिर्फ और सिर्फ 11 बार कैसे पढ़ने? देखिए, सबसे पहले तो आपने तन्हाई में बैठ जाना है। चाहे आप पीर को पढ़े, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, देखे सारे दिन अल्लाह के हैं, सारी रातें, सारा वक़्त अल्लाह का है। आप किसी भी दिन, किसी भी वक़्त तन्हाई में बैठ जाए और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए आपने अपनी किसी भी हाजत के लिए, आपने अपनी किसी भी परेशानी के लिए, ज़ाती मकान के लिए, कर्ज़ों के लिए, बीमारी के लिए, आपने सबसे पहले नंबर पर एक मरतबा नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर आपने दुरूद पाक पढ़ना है। देखिए मेरे दोस्तों, कोशिश करना दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अगर आप दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लीजिएगा। अल्लाह वालों, कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़कर आपने इस ताकतवर अमल का आगाज़ करना है। अब आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है मेरे दोस्तों, ये वजीफ़ा इस अमल की रीढ़ की हड्डी है। ये वजीफ़ा बादशाहों का वजीफ़ा है। देखें, आपने अपनी ज़िंदगी में या रब्बना को हज़ारों लाखों बार पढ़ा होगा। कोई आपको कहता है तू या रब्बना ऐसे पढ़, वैसे पढ़, ये कर, वो कर, तेरे हालात बदल जाएंगे। लेकिन आज इस टाम के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ। आज या रब्बना के साथ देखें ये अमल क्यों असर करता है। मैंने इस अमल को 1 साल पहले हासिल किया और इस अमल ने मेरी तकदीर बदल दी। पहले ही दिन मुझे 1,80,000 का मोजज़ाती तौर पर इंतज़ाम हुआ। फिर मैंने उस दिन से लेके अब तक कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा। 1 सवा साल हो गया मैं
میں اس عمل کا دیوانہ ہوں، میں روز پڑھتا ہوں، اللہ پاک مجھے روز ایسا معجزہ دکھاتا ہے، میری غریبی ختم ہو گئی، میرے قرضے ختم، بیماری ختم، میری تمام مشکلیں اس عمل نے دور کر دی، اور میں نے اس عمل کو ہر غریب بیمار لاچار پر آزمایا ہے۔ جو بھی دکھیارا پریشان میرے پاس آتا ہے کہ جناب وظیفے پڑھ پڑھ کے تھک گئے ہیں، گھر میں غربت اور غریبی ختم نہیں ہوتی، تو میں اسے چیلنج کے ساتھ یہ عمل دیتا ہوں۔ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں میرے دوستو، پوری دنیا کے تمام وظیفے ایک طرف، اور آج کا میرا بتایا ہوا یہ دنیا کا سب سے طاقتور وظیفہ دیکھیں، یا ربنا آپ نے پہلے نمبر پر کیسے پڑھنا ہے، آپ کے سامنے میری یہ ویڈیو آئے گی، آپ نے پہلے تو اس عمل کو سمجھنا ہے۔ دیکھیں یہ 3-4 چیزیں ہوتی ہیں، یہ 30 سیکنڈ میں آپ لوگ سب کچھ پڑھ لیں گے۔ زندگی میں چاہے ایک دن پڑھیں، چاہے روزانہ پڑھیں، چاہے آپ کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ تنہائی میں بیٹھ جائیں، اور سب سے پہلے آپ نے نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ دیکھیں کوشش کرنا درود ابراہیمی پڑھ لیں، اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ اللہ والو کوئی سا بھی درود شریف پڑھ کر آپ نے دیکھیں، اگر کوئی بہن بھائی کہتا ہے کہ بھائی مجھے درود شریف بالکل نہیں آتا، تو اللہ والو فکر نہ کریں، اللہ والو پریشان نہ ہو۔ اگر آپ کو درود شریف بھی نہیں آتا، آپ کو کچھ بھی نہیں آتا، تو آپ نے 11 منٹ میں دولت کی بارش کو برسانے والے، 11 منٹ میں ہر مشکل، ہر پریشانی کو دور کرنے والے اس عمل کا پہلا وظیفہ آپ نے درود شریف کے بغیر ہی پڑھنا ہے۔ دیکھیں کوشش کرنا شروع میں بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور پہلے نمبر پر یا ربنا کے ساتھ جو جملہ میں بتاؤں گا، دیکھیں یہ کوئی معمولی جملہ نہیں ہے، یہ اللہ پاک کا وہ نام ہے جس میں اللہ کے 99 نام شامل ہیں۔ دیکھیں اس عمل کا ایک ایک وظیفہ نمبر 1 وظیفہ، اور جب تمام وظیفے اکٹھے ہو جائیں گے تو جو لوگ کہتے ہیں نا کہ میں نے ہر تسبیح پڑھ لی، ہر وظیفہ پڑھ لیا، میرے حالات نہیں بدلتے، تو آج صرف 11 بار یا ربنا کے ساتھ اللہ پاک کا وہ نام جس میں اللہ کے 99 نام شامل ہیں۔ دیکھیں آپ نے اللہ پاک کے یوں تو بڑے نام پڑھے ہوں گے، کوئی کہتا ہے یا غنیوں پڑھ، یا رحمانوں پڑھ، یہ پڑھ وہ پڑھ، لیکن ایک ایسا نام جس میں اللہ کے 99 ناموں کی طاقت شامل ہو، تو سوچو میرے دوستو آپ کی غربت اور غریبی کیسے دور ہوگی، آپ کی وہ مشکلیں، وہ پریشانیاں جو بڑے سے بڑے وظیفے سے دور نہ ہوئی۔ آج میرا چیلنج پوری دنیا کو ہے، آج پوری دنیا کو میرا 11 منٹ کا چیلنج ہے۔ 11 منٹ میں انشاءاللہ ایسی تقدیر بدلے گی کہ ساری زندگی جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دو گے۔ اللہ والو اب آپ نے پہلے نمبر پر یا ربنا یا اللہ، یا ربنا یا اللہ، یا ربنا یا اللہ، دیکھیں میں آپ کو جلدی جلدی پورا عمل بتا کے جاؤں گا، آپ کے سے ایک بھی چیز انشاءاللہ چھپاؤں گا نہیں، جو حقیقی عمل ہے، جو غوث پاک کی کتاب سے لیا گیا۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو بھی چھوڑ دی، اس ویڈیو کو اگر آپ نے چھوڑ دیا، تو میرے نزدیک آپ لوگ اپنے آپ کے دشمن خود ہیں۔ دیکھیں آپ لوگ کہتے ہو نا ہمیں کوئی وظیفہ بتاؤ، عمل بتاؤ، ہمارے حالات بہتر ہو جائیں، گھر سے غربت غریبی دور ہو جائے، تو میرے غریبوں خدارا یہ 11 بار آپ نے پڑھنا ہے۔ پہلے درود پاک پڑھ لیں، اگر یاد ہے نہیں یاد چھوڑ دیں۔ دیکھیں فکر نہ کرے، اگر آپ کو کچھ نہیں یاد تو یہ نہ کرے کہ عمل ہی چھوڑ دیں۔ دیکھیں اگر آپ اول آخر درود شریف پڑھیں گے تو عمل کی طاقت بڑھ سکتی ہے، لیکن اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ بھائی مجھے آتا ہی نہیں، دیکھیں اگر آپ کو آتا ہی نہیں تو بس آپ نے صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور فوری طور پر عمل کا سب سے طاقتور وظیفہ یا ربنا۔ دیکھیں یا ربنا کا مطلب کیا ہے، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار۔ اب آپ نے یا ربنا کو ہزاروں لاکھوں بار پڑھا ہوگا، لیکن آج پہلے نمبر پر تنہائی میں بیٹھ کر کسی بھی دن کسی بھی وقت 11 منٹ میں قرضے دور، 11 منٹ میں بیماری دور، 11 منٹ میں ہر مشکل، ہر پریشانی کا خاتمہ۔ اب آپ نے یا ربنا کے ساتھ اللہ پاک کا ذاتی نام صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ توجہ دھیان سے اس وظیفے کو سمجھیے گا، یا ربنا یا اللہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یا اللہ 2 بار ہو گیا، یا ربنا یا اللہ 3 بار ہو گیا۔ اللہ والو اس طریقے سے آپ نے یہ مجرب ترین وظیفہ 11 بار پڑھنا ہے۔ میں نے آپ کو 3 بار پڑھ کے بتایا، اب آپ نے 11 بار پڑھتے ہی دیکھیں اب آپ نے دوسرا وظیفہ اس طرح یہ تمام چیزیں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنی ہے۔ عمل کو پڑھتے وقت آپ نے کسی سے تھوڑی سی بات نہیں کرنی۔ دیکھیں اگر آپ عمل کو پڑھتے وقت اپنی توجہ کو یہاں وہاں کر دیں گے، آپ لوگ عمل کے پڑھتے وقت میرے دوست
दोस्तों अपना ध्यान हटा देंगे तो पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा, फिर पूरी ज़िंदगी का पछतावा तुम्हारा मुकद्दर हो जाएगा। देखें, या तो सारी ज़िंदगी दर दर की ठोकरें खाओ, लोगों के आगे हाथ फैलाओ, या आज ये बच्चों वाला आसान सा अमल, ये दुनिया का सबसे ताकतवर अमल मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़ लो। इंशाअल्लाह मेरा चैलेंज पूरी दुनिया को है, इस जैसी तस्वीर जैसा राज तुम्हें अपनी ज़िंदगी में ना मिलेगा। लवालो बाप ने फौरी तौर पर अमल का पहला वजीफा जैसे ही 3 बार यानी कि 11 बार पढ़ लिया, 3 बार तो मैंने आपको पढ़ के बताया, अब 11 बार जैसे ही पहला ताकतवर वजीफा पढ़ लिया, अब आपने वहीं बैठे बैठे दुनिया का सबसे पावरफुल वजीफा मेरे दोस्तों या गनियों का पढ़ना है। देखें, या गनियों से बेहतर वजीफा तुम्हें अपनी ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में ना मिलेगा। जो लोग कहते हैं ना कि मैंने हर तरह की कोशिश कर ली, हर वजीफे पढ़ लिए, हर नमाजें पढ़ ली, मैं बड़े पीर फकीर बापू के पास चला गया, लेकिन आज मेरे दोस्तों ये तस्बीह, ये राज तुमने छोड़ दिया तो पूरी ज़िंदगी का पछतावा तुम्हारा मुकद्दर हो जाएगा। देखो, या तो सारी ज़िंदगी दर दर की ठोकरें खाओ, लोगों के आगे हाथ फैलाओ, या आज खुदारा ये बच्चों वाला आसान सा अमल है, ये मासूम से मासूम, गरीब से गरीब बंदा भी इस अमल को पढ़ सकता है। लेकिन आज अगर तुमने इस वीडियो को छोड़ दिया तो मेरे नज़दीक तुम अपने सबसे बड़े दुश्मन खुद हो। देखें, मैं तमाम चीज़ें आपको बारी बारी समझाऊंगा, लेकिन आपने ये तमाम चीज़ें एक ही जगह पर बैठ कर पढ़नी। देखें, अमल को बतलाने समझाने में थोड़ा सा वक्त ज़रूर लग रहा है, लेकिन जब पढ़ने बैठोगे ये तमाम चीज़ें, देखें इस अमल के आखिर में 2 ऐसे भी जुमले आपने पढ़ने हैं जो इस अमल की ताकत को 1000 गुना बढ़ा देगा, जो आपने कभी जिंदगी में सुने भी नहीं होंगे। देखें, ये अमल यूं ही असर नहीं करता, ये कोई बना बनाया अमल नहीं है कि 2 बार ये पढ़ 3 बार ये पढ़। ना मेरे गरीब ना, ये दुनिया का सबसे लाडला और ताकतवर अमल है। इस अमल को मैंने तकरीबन 1.5 साल में ये अमल मैं खुद पढ़ रहा हूँ, और मैंने हर गरीब बीमार तक ये अमल पहुँचाया, और मैंने कल की तारीख तक, आज सुबह भी मैंने तकरीबन 30-35 बहनों भाइयों को ये अमल बताया। यकीन करें, कोई 10 मिनट में, कोई 11 मिनट में, कोई 12 मिनट में, ये 10-12 मिनट के अंदर अंदर लोग मोजज़ात कमालात देखते हैं। आज दोपहर में मैंने एक बहन को बताया, वो कहती है आपका वजीफ़ा सिर्फ पढ़ाई था, और सिर्फ 10 मिनट बाद मेरा अपना रिश्तेदार 80,000 रुपये देकर गया। ये आज सुबह का वाक़या नहीं, दोपहर का वाक़या है। ऐसी रोज़ की मिसालें भरी पड़ी हैं। लोगों ने लाखों करोड़ों हासिल के, बीमार की बीमारी दूर हो जाती है। जालिम शोहर कदमों में, जालिम सास कदमों में, कुछ मांगो या ना मांगो, बिन मांगे तुम्हारी मुश्किलें परेशानियां दूर हो जाएंगी, बिन मांगे गैबी खजानों के मुल्क में खुल जाएंगे। देखे, पहले खुदारा इस पूरे अमल को समझ लो, और तमाम चीज़ें एक ही जगह पर बैठकर अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक बार पढ़ें, चाहे रोज़ाना पढ़ें इंशाअल्लाह मेरे दोस्तों। देखें, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, जितना हो सके अपने गरीब बहनों भाइयों के साथ शेयर करें। जो भी बीमार लाचार ज़िंदगी में एक बार ये रब का लाडला अमल पढ़ लेगा, वो आपको मुझे सारी जिंदगी दुआएं देगा। लवालो बाप ने फौरी तौर पर अमल का दूसरा वजीफा, जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी, देखें पहले नंबर पर आपने दुरूद शरीफ पढ़कर जैसे ही औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ा, अब आपने या रब्बना या अल्लाह, या रब्बना या अल्लाह, या रब्बना या अल्लाह को मिलाकर 11 बार पढ़ लिया। अब आपने वहीं बैठे बैठे, अल्लाह वालों, वहीं बैठे बैठे अमल का दूसरा वजीफ़ा या गनियों का पढ़ना है। लेकिन जो लोग या गनियों पढ़ पढ़ के भी थक गए हैं, आज मेरा चैलेंज पूरी दुनिया को है, आज या गनियों के साथ अल्लाह पाक का कैसा नाम, देखें इन तमाम वजीफ़ों के साथ, ये जो भी 3-4 वजीफ़े हैं, इन तमाम वजीफ़ों के साथ कुछ ना कुछ शामिल है, और इन जुमलों से, इन वजीफ़ों से, इन तरतीबों से ना घबराइएगा, यही चीज़ें बेड़े पार कर देंगी। आपने अपनी मनमानी बिल्कुल नहीं करनी है, आज अपनी मनमानी कुछ भी नहीं करनी। आज जो मैं बता रहा हूं, बस तन्हाई में, रात में, सुबह, किसी वक्त भी ये तमाम चीज़ें अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, या ऐसे ही बस बिस्मिल्लाह पढ़ के तमाम चीज़ें इकट्ठी पढ़ लें। पहले या रब्बना या अल्लाह को 11 बार पढ़ें, फिर वहीं बैठे बैठे इस अमल का दूसरा ताकतवर वजीफ़ा या गनियों या मुगनी को पढ़ें। देखें, या गनियों या मुगनी, इन दोनों को कहीं पर आप लोग सर्च करें तो आपको लग पता जाएगा कि इनकी ताकत और मौजज़ात क्या है। लेकिन आज इस अमल के अंदर जैसे ही आप लोग या गनियों या मुगनी को बताई भी तादाद तरतीब में पढ़ेंगे तो पूरे मोहल्ले में इंशाअल्लाह शोर मच जाएगा। लोग दरवाजे बजा बजा कर पैसे देकर जाएंगे, और तुम्हारे हासिदीन रिश्तेदार ये देखकर हैरान हो जाएंगे कि अचानक इसकी ज़िंदगी में इतना पैसा कहाँ से आ गया। लोग पूछेंगे कि बेटा, तू तो कल तक दर दर की ठोकरें खा रहा था, तू तो कल तक लोगों के आगे हाथ फैला रहा था, लेकिन अचानक तेरी ज़िंदगी में इतनी खुशियाँ कहाँ से आ गई। मेरे दोस्तों, आखिरी सेकंड तक पूरा अमल समझिएगा, क्योंकि अगर एक जुमला भी, एक चीज़ भी
بھی آپ نے مس کر دی تو پورا عمل ضائع ہو جائے گا. دیکھیں اس عمل کو صرف پڑھنے میں 30 سیکنڈ لگے گا, بتلانے سمجھانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے, لیکن اب آپ نے زندگی میں ایک بار 30 سیکنڈ اس عمل کو دے دی تو میرا وعدہ ہے انشاءاللہ ساری زندگی جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دو گے, ساری زندگی کہو گے کہ اے مولوی تو نے ہمیں صحیح چیز دے دی ہے. اس وظیفے کو پڑھتے ہی ہماری بیماری دور, بے روزگاری دور, ہماری ہر مشکل ہر پریشانی کا جڑ سے خاتمہ ہو گیا. اللہ والو باپ نے فوری طور پر عمل کا دوسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنے کے بعد وہیں بیٹھے بیٹھے تیسرا طاقتور وظیفہ جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے, آپ نے استغفر اللہ کو پڑھنا ہے. اور یاد رکھیے گا استغفر اللہ جس کا وعدہ اللہ پاک نے قرآن میں کیا ہے کہ استغفار پڑھو میں تمہیں آسمان سے خزانے دوں گا. اب آپ نے استغفر اللہ کو ہزاروں لاکھوں کروڑوں بار پڑھا ہوگا لیکن آپ کے حالات نہیں بدلے. کیا وجہ ہے میرے دوستو؟ اس کی ایک وجہ ہے کیونکہ سینے کے راز آپ کو بتائے نہیں گئے. اللہ والوں کی وہ تسبیح و خزانے آپ سے ہمیشہ چھپائے گئے جو فوری اثر کرتے ہیں. لیکن آج خدا کی قسم صرف 3 بار استغفر اللہ کو میرے بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھ کے اس کے بعد آخری وظیفہ پڑھنا ہے اور عمل کمپلیٹ کرنا. دیکھیں میں نے آپ کو 2 عظیم وظیفے بتا دی ہیں. کسی بھی دن کسی بھی وقت یہ چاروں چیزیں آپ نے اکٹھی پڑھنی ہے. تمام ترتیب تعداد آخر میں دوبارہ سمجھ لیجئے گا تاکہ ہر بندہ اس عمل کو آج پڑھے. دیکھیں آج ہی پڑھ لینا, اگر آج کسی وجہ سے نہ پڑھ سکو تو کل پڑھ لینا, لیکن زندگی میں ایک بار پڑھ لو گے تو ساری زندگی اس عمل کے دیوانے ہو جاؤ گے, اس عمل کے بغیر رہ نہ پاؤ گے. دیکھیں اب آپ نے تیسرا وظیفہ, 2 وظیفے میں نے آپ کو بتا دیے ہیں, آدھا عمل بتا دیا ہے, اب آدھا عمل باقی ہے. جلدی سے میں آپ کو 2 عظیم وظیفے بتاؤں گا. آخری گھڑیاں ہیں, آخری جملے ہے. خدا را ایک جملہ ایک ورڈ آپ نے سمجھنا ہے اور زندگی میں ایک بار یہ تمام چیزیں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنی ہے اور پھر اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر جھولی پھیلا کر مانگنا ہے. میری گارنٹی ہے انشاءاللہ اس عمل کو پڑھنے کے بعد پوری زندگی کسی کے در پہ جانے کی ضرورت نہ پڑے گی, پوری زندگی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی بھی ضرورت نہ پڑے گی. یہ مانگنے والے ہاتھ انشاءاللہ بانٹنے والے ہاتھ بن جائیں گے. وظائف پڑھ کے تھک جانے والا اللہ کا شکر ادا کر جائے گا کہ واقعی میں کسی اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا. اللہ والو اب آپ نے فوری طور پر عمل کا بے حد خاص اور مجرب ترین وظیفہ جو عمل میں شامل کرنا ہے میرے دوستوں, یہ وظیفہ میرے دوستوں استغفر اللہ کا ہے. لیکن 2 وظیفے پڑھنے کے بعد یا ربنا یا اللہ کو پڑھ لیا, یا غنیو یا مغنی کو پڑھا. اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے استغفر اللہ کے ساتھ اللہ پاک کا کیسا نام پڑھنا ہے میرے دوستوں جس سے اس وظیفے کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھ جائے گی. آپ ایک ہی جھٹکے میں فقیر سے بادشاہ بن جائیں گے. آپ مانگنے والے ہاتھ ہیں تو بانٹنے والے ہاتھ بن جائیں گے. وظائف پڑھ کے تھک جانے والا اللہ کا شکر ادا کر جائے گا کہ واقعی میں کسی اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا. اللہ والو اب آپ نے فوری طور پر عمل کا آخری وظیفہ جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے, آپ نے اس عمل کے اندر سب سے آخر میں دیکھیں تیسرا وظیفہ استغفر اللہ یا ربی. یہ جملہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں, یہی جملے بیرے پار کریں گے, یہی جملے تمہیں فقیر سے بادشاہ بنا دیں گے. میرا چیلنج 11 منٹ کا ہے, پوری دنیا کے تمام غریبوں کو 11 منٹ میں انشاءاللہ وہ معجزات وہ کمالات ہوں گے کہ ساری زندگی اس عمل کو پڑھنے کے بعد پوری زندگی کسی کے در پہ تمہیں جانے کی ضرورت نہ پڑے گی. پوری زندگی میرے دوستوں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے گی. یہ مانگنے والے ہاتھ انشاءاللہ بانٹنے والے ہاتھ بن جائیں گے. وظائف پڑھ کے تھک جانے والا اللہ کا شکر ادا کر جائے گا کہ واقعی میں کسی اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا. اللہ والو اب آپ نے فوری طور پر اس عمل کا دیکھیں میں نے آپ کو 3 وظیفے بتا دی ہیں. آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ 7 بار پڑھنا ہے. استغفر اللہ یا ربی, استغفر اللہ یا ربی, استغفر اللہ یا ربی, استغفر اللہ یا ربی. اس طریقے سے دیکھیں میں نے آپ کو 3-4 بار سمجھانے کے لیے بتایا, لیکن جو تعداد بتا رہا ہوں ساتھ میں اس تعداد پہ عمل کرنا ہے. 7 بار پڑھنا ہے. اب آپ نے 7 بار یہ وظیفہ پڑھ لیا تو وہیں بیٹھے بیٹھے عمل کا آخری وظیفہ اس عمل میں پڑھ کے عمل کمپلیٹ کرنا ہے. لیکن 3 وظیفے پہلے پڑھیں گے, یا ربنا یا اللہ یا غنیو یا مغنی, اور پھر اس کے بعد میرے دوستو استغفر اللہ یا ربی, استغفر اللہ یا ربی کو پڑھ لیں. تو اب آپ نے بالکل آخر میں 2 ایسے خفیہ جملے, 2 ایسے وظیفے عمل میں شامل کرنے جو فقیروں کو بادشاہ بناتے ہیں, جو مانگنے والوں کو بانٹنے والا ہاتھ بناتے ہیں. یعنی کہ آپ نے اس عمل کا آخری وظیفہ میرے دوستو دنیا کی سب سے بڑی ایسی تسبیح میرے دوستو جسے پڑھنے والا ایک ہی جھٹکے میں فقیر سے بادشاہ بن جاتا ہے. یہ مانگنے والے ہاتھ انشاءاللہ بانٹنے والے ہاتھ بن جائیں گے. وظائف پڑھ کے تھک جانے والا اللہ کا شکر ادا کر جائے گا کہ واقعی میں کسی اللہ والے نے مجھے کوئی سچا عمل بتایا. اللہ والو اب آپ نے فوری طور پر عمل کے آخر میں جو
वजीफ़ा पढ़ना है। मेरे दोस्तों ये वजीफ़ा जानते हैं कौन से है ये वजीफ़ा मेरे दोस्तों? या फताहू या रज़ाकू का है। या फताहू जिसकी कसम रब करीम ने खुद खाई है कि कसम है मुझे अपने नाम या फताहू की कि जो भी या फताहू पढ़ के मुझसे मांगेगा मैं रब उसकी हर हाजत को हर मुराद को पूरा करूंगा। अब आपने अपनी ज़िंदगी में या फताहू को हज़ारों लाखों बार पढ़ा होगा, लेकिन आज जो लोग कहते हैं ना कि मैंने हर तस्बीह पढ़ ली, हर वजीफ़ा पढ़ लिया, मेरे हालात नहीं बदलते, मेरी गरीबी दूर नहीं होती, तो आज मेरा चैलेंज तमाम गरीबों को है। आज पूरी दुनिया के तमाम गरीबों को मेरा खुला चैलेंज है। आज सिर्फ और सिर्फ आपने ये आखिरी वजीफ़ा बताई हुई तरतीब से पढ़ लेना। पढ़ते ही फिर इंशाअल्लाह जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, देखें इस अमल को खुद भी पढ़ें और जितना हो सके गरीब बहनों भाइयों के साथ शेयर करें। जो भी गरीब दिखे, बीमार दिखे, लाचार दिखे, खुदारा तमाम गरीब बहनों भाइयों के साथ इस अमल को शेयर करें। अब आपने तीनों वजीफ़े पढ़ने के बाद अमल का आखिरी वजीफ़ा देखें, वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट्स में नाम लिखें ताकि अमल की इजाज़त मिल जाए। अब आखिरी वजीफ़ा आपने कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, तो वज्जो ध्यान से समझिएगा। ये ना हो आपकी गफलत लापरवाही की वजह से आखिरी वजीफ़े में कोई कमी पेशी रह जाए। देखें, या फताहू या रज़ाकू, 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 या फताहू या रज़ाकू। देखें, मैंने पूरी तादाद पढ़ ली है और इसी तादाद में आपने पढ़ना है। जिस तादाद में मैंने पढ़ा है अच्छी तरह सुन लीजिए और तादाद को गिनती कर लीजिए। इसी तादाद में पढ़ के आपने आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ना है और फिर अल्लाह पाक से हाथ उठाकर झोली फैलाकर मांगना है। इंशाअल्लाह मिनटों में मिलेगा। अल्लाह हाफिज़।